94 हिजरी में शहर वासित के एक महल में सभी लोग सो चुके थे। उस महल के एक खास कमरे के बाहर दो नेज़ा बरदार पहरा दे रहे थे। उस कमरे में इराक का हुक्मरान हज्जाज बिन यूसुफ महवे इस्तराहत था। एक पहरादार ने कहा, मैंने सुना है कि अमीर दीवाना हो गया है। दूसरे ने कहा कि उसके अफ़ाल इसका वाज़े सबूत हैं और खास तौर पर जब से उसने सईद बिन जुबैर को कत्ल किया है उस दिन से इसे सुकून नहीं है और ये नींद में चिल्लाता है, सईद से मेरा क्या वास्ता। हजरत सईद बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो हबशा के रहने वाले थे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो की विलादत 665 या 666 ईस्वी में हुई और आप बनी असद के गुलामों में से थे। कुनियत अबू अब्दुल्लाह थी। अपने जमाना के ताबईन में से थे। ज़ुहद व तकवा में मशहूर थे और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के सहाबी थे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो कूफा में रहते थे और नमाज से ज्यादा किसी और चीज को पसंद नहीं करते थे। अपनी वालदा के हमरा जिंदगी गुजार रहे थे और उनके अताअत गुजार थे। सईद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने एक सुबह मुर्गे को बांग ना देने की वजह से बद्दुआ दी, खुदा तेरी आवाज कता करे। उस दिन के बाद से उस मुर्गे की बांग सुनाई ना दी। सईद की वालिदा ने मकबूलियत दुआ की ये हालत देखकर सईद को किसी को भी बद्दुआ देने से मना कर दिया। अब्दुल मलिक बिन मरवान जब मुसलमानों का हाकिम हुआ तो उसने अपनी हुकूमत के इस्तेहकाम के लिए जुल्म सितम का सहारा लिया और जालिम हुक्मरान लोगों पर मुसल्लत किए। उन्हीं जालिमों में एक हज्जाज बिन यूसुफ भी था। हज्जाज ने लोगों पर जुल्म सितम की इंतहा कर दी, लोगों को कत्ल और असीर करना शुरू कर दिया। बहुत से सहाबा और ताबईन को कत्ल कर दिया गया। हज्जाज के खिलाफ अब्दुल रहमान बिन अशस ने बगावत की। उसी गिरोह में सईद बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो भी शामिल थे। अब्दुल रहमान की हज्जाज से शिकस्त और उसके फरार के बाद सईद बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो मक्का की तरफ फरार हो गए और मक्का के करीब एक वादी जहां उन्हें कोई नहीं जानता था वहां रिहाइश इख्तियार की। हज्जाज और अब्दुल मलिक सईद के दुश्मन थे, लिहाजा उन्होंने मक्का वालों को पैगाम भिजवाया कि सईद को पनाह देने वालों को तहे तेग कर दिया जाएगा। हज्जाज के जासूस मुसलसल सईद के ठिकाने का पता लगाने के लिए मसरूफ अमल रहे। एक जासूस ने आप रजी अल्लाह ताला अन्हो के ठिकाने का पता लगाकर गवर्नर मक्का को बताया तो उसने आप रजी अल्लाह ताला अन्हो को गिरफ्तार करने के लिए अपने सिपाही भेजे। जब वो फौजी सईद के पास पहुंचे तो उन्होंने देखा कि सईद रजी अल्लाह ताला अन्हो नमाज पढ़ रहे थे। इस पर उनका सरदार सईद की शख्सियत से मुतासिर हुआ और उसने सईद को फरार का मशवरा और अपनी मदद का इंदिया दिया।
لیکن سعید نے اس کی مدد نہ لی، کیونکہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ جانتے تھے کہ حجاج اس مدد پر، اس سردار کے کنبہ پر ظلم کی انتہا کر دے گا۔ امیر مکہ نے گرفتار سعید کو حجاج کے پاس بھیج دیا۔ حجاج کا دلچسپ مشغلہ لوگوں کو قتل ہوتے ہوئے اور ان کا خون بہتے ہوئے دیکھنا تھا۔ جب سعید کو محل میں لایا گیا تو ہر چیز تیار تھی۔ جلاد تلوار سونتے اشارہ کا منتظر تھا۔ سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ خون میں لت پت محل میں داخل ہوئے، لیکن خوفزدہ نہ ہوئے، کیونکہ وہ اللہ اور روز آخرت پر کامل ایمان رکھتے تھے۔ حجاج نے جلاد کو سعید کو قتل کرنے کا اشارہ کیا تو سعید رضی اللہ تعالی عنہ خانہ کعبہ کی طرف متوجہ ہوئے اور کہا، قتل سے پہلے مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے دو۔ حجاج نے حکم دیا، اس کا رخ قبلہ کی طرف سے پھیر دو۔ تو سعید نے کہا، تم جدھر بھی رخ کر کے کھڑے ہو جاؤ، ادھر ہی اللہ ہے۔ پھر حجاج چلایا، اسے زمین پر گرا دو۔ سعید رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن پاک کی آیت کی تلاوت کی، اسی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے اور ہم تمہیں اسی میں لوٹائیں گے اور پھر اسی سے اٹھائیں گے۔ حجاج غصے سے چیخا، اس کی گردن مار دو۔ اب سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آسمان کی طرف دیکھا اور خدا سے دعا کی، اے اللہ، اس ظلم کے بعد اسے مہلت نہ دے، اس سے میرے خون کا انتقام لے اور امت محمد سے مجھے آخری مقتول قرار دے۔ جلاد نے تلوار چلائی اور سعید رضی اللہ تعالی عنہ کا سر کٹ کر محل کے فرش پر گرا اور سر سے آواز آئی، لا الہ الا اللہ۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت سن 713 یا 714 ماہ شعبان کے آخر میں ہوئی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار عراق کے شہر الہے میں واقع ہے۔ بے شک سعید کا دل ایمان سے معمور تھا، لہذا وہ موت سے نہیں ڈرے اور اللہ کی بارگاہ میں شہید پہنچے اور سعید رہے، جیسا کہ ان کے والدین نے ان کا نام رکھا تھا۔ حجاج کے بارے میں سعید کی بد دعا بارگاہ الہی میں قبول ہوئی اور اس کے بعد حجاج کی عقل مختل ہو گئی۔ وہ خواب میں ڈرتا تھا، خوفزدہ ہو کر اٹھتا اور چلاتا تھا۔ اس کے بعد حجاج 15 دن سے بھی زیادہ زندہ نہ رہا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کی دعا قبول کی اور حجاج واصل جہنم ہو گیا۔ جلاد بھی اسی سال جہنم واصل ہوا اور ان دونوں کا قصہ آنے والی نسلوں کے لیے عبرت بن گیا۔ سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ تاریخ عزت و احترام سے کرتی ہے اور حجاج پر تا قیامت لعنت ہوتی رہے گی۔ سلام ہو اصحاب معصومین علیہ السلام پر، سلام ہو حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالی
عنہوں پر۔